क़यामत का दिन, हश्र का मैदान, हिसाब किताब के लिए खड़े होना, यक़ूमुन्नासु लिरब्बिल आलमीन, रब्बुल आलमीन जैसे बड़े जज अहकमुल हाकिमीन के सामने सारी इंसानियत खड़ी होगी। वलिमन खाफ मकाम रब्बिही, उस रब के सामने खड़े होने से जो डरेगा, डरो, जन्नतान, उसे जन्नत भरी नेमतें मिलेगी। इन्न यौमल फ़स्ल, फ़ैसले का दिन, मीक़ातुहुम, फिक्स है, अजमईन, सबको जमा किया जाएगा। यौम ला युग़नी मौलन अम मौलन शैया, कोई मौला किसी मौला के कोई काम नहीं आएगा। अरबी में मालिक को भी मौला कहते, नौकर को भी मौला कहते। तो कोई मालिक किसी नौकर के काम नहीं आएगा और नौकर किसी मालिक के काम नहीं आएगा। मालिक को मौला, नौकर को मौला कहने की वजह यह है कि मालिक नौकर का मोहताज होता है। अगर एक दिन काम पर नहीं आए, उसके घर ना आए, तो सारे काम उसके रुक जाते। और नौकर मालिक की पेमेंट और उसकी मदद का मोहताज होता है। अगर उसके घर काम नहीं करेगा तो खाएगा क्या? एक दूसरे के दोनों मोहताज हैं। ऐसी पूरी दुनिया का सिस्टम अल्लाह ने बनाया। फ़कीर गरीब एक दूसरे से हर कोई अपना काम लेता है। नहनु क़समना बैनहुम मईशतहुम, इनकी इकनॉमिक को, इनकी तिजारत को, इनके लेन देन को, इनकी दुनिया की ज़िंदगी जीने को हमने तकसीम किया है। बैनहुम मईशतहुम फ़िल हयाति दुनिया लियत्तखिज़ा व रफ़अना बअदहुम फ़ौक़ बअदिन दरजात, किसी को किसी के ऊपर दर्जे में, दुनिया में, तिजारत में, माल दौलत में हमने दर्जा बुलंद किया है। लियत्तखिज़ बअदुहुम बअदन सुखरिया, ताकि कोई किसी से अपना काम ले, उजरत दे, मजदूर और नौकर रखे, तो कल कोई नौकर किसी मालिक के, कोई मालिक किसी नौकर के। यौम ला हुआ जाज़िन औ वालिदिही शैआ, कोई बेटा अपने बाप के काम नहीं आएगा, कोई बाप अपने बेटे के काम नहीं आएगा। वला मौलूदुन हुआ जाज़िन औ वालिदिही शैआ, ये सारी आयतें कुरान में है। अपनी जगह पर इसकी तफसीर इंशाअल्लाह सुनेंगे हम। वहुम ला युनसरून, उनकी मदद कहीं से नहीं होगी, इल्ला मन रहीम अल्लाह। हाँ, अल्लाह क़यामत के दिन हश्र के मैदान में हिसाब किताब के वक्त अपनी रहमत जिसके ऊपर डाल दे। युदखिलु मन यशाउ फी रहमती, जिसे चाहेगा अपनी रहमत में दाखिल करेगा। अदखिल फ़ी रहमतिना, अल्लाह अपनी रहमत में दुनिया में भी दाखिल कर दे और क़यामत के दिन, हिसाब किताब के दिन भी हमें अपनी रहमत से ढांप ले। इल्ला मन रहीम अल्लाह, अल्लाह जिस पर रहम करेगा। अल्लाह के रसूल की सच्ची हदीस है कि कोई जन्नत में नहीं जाएगा इल्ला ये कि अल्लाह उसे ढांक ले। मैं भी नहीं जा सकता अगर अल्लाह अपनी रहमत में, इल्ला अन यतगम्मदनी अल्लाहु बिरहमती, यहाँ तक कि अल्लाह मुझे अपनी रहमत में जब तक नहीं ले, मैं भी जन्नत में मेरे अमल से नहीं जा सकता। और दूसरी कुरान की आयतें, बिमा कुंतुम तामलून तुजज़ौन, तुम्हें बदला दिया जाएगा तुम्हारे अमल का, आयतें और हदीसें मौजूद है। तो अमल भी जन्नत की तरफ ले जाएगी, अल्लाह की रहमत भी जन्नत की तरफ लाएगी। ये दोनों बातें सही है। इल्ला मन रहीम अल्लाह, अल्लाह जिस पर रहम करेगा। इन्नहु, वो अकेला अल्लाह, अल अज़ीज़ुर रहीम, बड़ी इज़्ज़त वाला है, बड़े रहम करने वाला है। इन्न शजरत ज़क्कूम, ज़क्कूम नाम का जो झाड़ थुवड़ का, कांटेदार, मारो तो उसमें कड़वा कसेला दूध की तरह तोड़ो तो निकलता है, वो जहन्नमियों का खाना होगा। तामुल असीम, गुनहगार लोगों का खाना होगा। कल मुहल यगली फिल बुतून, पिघले हुए तांबे की तरह खौलता हुआ होगा। और जब पेट में जाएगा तो फतक़त्ता अमआहुम, उनकी अतड़ियों को चूरा चूरा कर देगा, तोड़ फोड़ कर देगा और पेट कट के बाहर निकलना चालू हो जाएगा। इन्न शजरत ज़क्कूम तामुल असीम, ये गुनाहगारों का खाना है। कल मुहल, पिघले हुए तांबे की तरह खौलता होगा। यगली फिल बुतून, अंदर पेट में पहुँचने के बाद भी खौलता रहेगा। कगलिल हमीम, गर्म पानी की तरह। खुदूहु, पकड़ लो इस जहन्नम में जाने वालों को। फ़अतिलूहु इला सवाइल जहीम, जहन्नम की राह पर इसे खींचते हुए ले जाओ। खुदूहु, पकड़ लो इसे। फ़गुल्लूहु, जकड़ दो इसो। फ़ी सिलसिलतिन, जंजीर के अंदर। ज़रउहा सबऊन ज़िराआ, 70 गज लंबी जंजीर में पकड़ के, बांध के, खींच के ले जाओ। यौम युदऊना इला नारी जहन्नम दआ,
دھکے دے دے کر جہنم کی طرف لے جائے جائیں گے۔ یہ جملے، یہ الفاظ، یہ دھمکیاں، یہ ڈراوا، یہ جہنم میں لے جانے کی بات کیا ڈرنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ کیا گیان اور ایمان پر آنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ اور اگر گیان اور ایمان پر پہلے سے ہیں، او کسبت فی ایمانہا خیرا، تو جہنم کی یہ دھمکیاں سن کر گیان اور ایمان میں بھلائی کمانے کا خوف اور شوق پیدا کرنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحمیم، اس کے سر پر اوپر سے کھولتے ہوئے گرم پانی، لوہا، تانبا، یہ سارے میٹل ڈالو اور اس کو چکھاؤ دردناک عذاب، من عذاب الحمیم، کھولتے ہوئے گرم پانی کا عذاب انہیں چکھاؤ، ذوق، چکھ، لے مزہ۔ جس جہنم کا تو انکار کرتا تھا، جس دنیا کے پیچھے بھاگتا تھا، جنت کو بھولا ہوا تھا، انک انت العزیز الکریم، اور دنیا میں وقت، روپیہ، پیسہ، تن من دھن دولت لگا کر بڑی عزت کما لیا تھا، بڑی دنیا بنا لیا تھا، تن من دھن، پراپرٹی، جائیداد، محل، گاڑی، گھوڑا، ایئر کنڈیشن سب جمع کر لیا تھا، اور سمجھتا تھا لعلکم تخلدون، میری ترقی مجھے ہمیشہ رکھے گی۔ جمع مالا وعددا، مال جمع کرتا تھا، گن گن کے روز رکھتا تھا، سمجھتا تھا یہ مال تجھے ہمیشہ کی زندگی دے گا، تجھے بچا لے گا، ان نعمتوں میں تو ہمیشہ رہے گا، لیکن تو چھوڑ کر آ گیا۔ ذوق، آج چکھ، انک انت العزیز الکریم، بڑی عزت کی زندگی گزار رہا تھا، بڑا عزیز بنتا تھا، بڑا کریم بنتا تھا، بھولا بھالا بنتا تھا، لوگوں کو دھوکہ دے کر دنیا جمع کیا تھا اور اپنے لیے جہنم کا سامان کیا۔ ان ھذا ما کنتم بہ تمترون، یہ جہنم کی سزا کے بارے میں جو تم شک میں پڑے ہوئے تھے، گیان اور ایمان کی باتوں کو جو مؤخر کیے ہوئے تھے، بعد میں اس کی طرف آئیں گے، تمہیں موت آ گئی اور اس کی طرف آنے کا موقع نہیں ملا، یہ شک میں جو پڑے ہوئے تھے، تربصتم وارتبتم وغرتکم الامانی، دنیا کی تمناؤں نے تمہیں دھوکے میں ڈال دیا، وغرکم باللہ الغرور، اللہ سے تمہیں دھوکہ دینے والی چیز نے دھوکہ دے دیا اور پوری زندگی اس کے پیچھے لگا دی، اب پہنچے تو جہنم کے علاوہ تمہارے لیے کچھ نہیں ہے۔ ان المتقین فی مقام امین، اس دن اللہ سے ڈرنے والے، اللہ کی پکڑ کی ڈر سے جینے والے اور دنیا میں برائیوں سے، دنیا کی دھوکے کی چیزوں سے ایسے بچ کر، جیسے کانٹے والی جھاڑی سے جب گزرتے ہیں تو اپنے آپ کو بچاتے ہیں، ایسے دنیا کی برائیوں سے اپنے آپ کو بچا کر جو سچے مالک سے ملاقات کے لیے جائیں گے، وہ تقوی والے ہوں گے، متقی ہوں گے، بچ کر زندگی گزارنے والے ہوں گے، مالک کی پکڑ سے بچیں گے، مالک کے گیان اور ایمان کی قوت کے ساتھ انہیں جنت کا راستہ ملے گا، تو وہ بڑے عزت والی جگہ پر، ای الفریقین خیر مقاما و احسن ندیا۔ یہ اگیانی لوگ بولتے تھے کہ دیکھ لو آج دنیا میں جو اگیانیوں کو کتنا ملا ہے، دنیا میں کون زیادہ جمع کرنے والا ہے، کس کو نعمتیں کتنا ملی ہے۔ اے گیانی لوگ سنو، تم یا ہم، کون بہتر ہے، کس کے پاس دنیا تن من دھن دولت زیادہ ملا ہے، کون اچھی جگہ پر رہنے والا ہے، کون کس کے دوست یار اچھے لوگ ہیں۔ ای الفریقین خیر مقامہ، اچھی جگہ پر ہے، وہ احسن ندیہ، کس کے اٹھنے بیٹھنے والے دوست اچھے ہیں، تن من دھن دولت پورا ملا ہے۔ اور اللہ کہے گا کہ جنہیں غریب اور فقیر کہا گیا، جن کا مذاق اڑایا گیا، ھذا الذی نزل علیہ الذکر، جن کو گیان اور ایمان کی بات اس آدمی رسول پیغمبر پر نازل کی گئی، دیکھو کتنا غریب ہے، فقیر ہے، ایک لنگی پہنے ہوئے ہے، کھانے کو نہیں ہے، گھر میں فاقہ نکل رہا ہے، دیکھو اس کے اوپر گیان نازل ہوا۔ ھذا الذی یذکر آلہتکم، یہ تمہارے خداؤں کو چھوڑنے کی بات کرتا ہے، ایک مالک کی طرف آ کر اس کے گیان کی بات کرتا ہے۔ اس کی زندگی تو دیکھو، دنیا میں سے کچھ نہیں ملا، کیوں اس کے پاس سونے چاندی محلات نہیں، تن من دھن دولت اس کو نہیں دی گئی۔ یہ ساری آیتیں قرآن میں موجود ہے۔ مالک کہے گا آج دیکھ لو، فی مقام امین، امن والے مقام اور جگہ پر کون پہنچا۔ آگے کی آیتوں میں انشاءاللہ سنتے ہیں، فی جنات و عیون، باغات میں اور نہروں میں، چشموں کے اندر، بہتی ہوئی نہروں کے اندر وہ نعمتوں بھری جنت میں داخل ہوں گے انشاءاللہ۔ اللہ ہمیں وہ جنت نصیب کر، آمین، اللہم آمین۔